मुझे कमेंट में बताएं ये कितने हैं। आज मैं, ये चैलेंज है आपको, ये देखें कितने हैं, कमेंट करें। अच्छा जी, आज मैं आपको गारंटी करता हूं इंशाल्लाह, अगर आप मुझे 3 मिनट देख गए ना, 3 मिनट, आपका हर मसला मेरा रब दूर करेगा। अब देखें, ये रोटी नजर आ रही है, ये रोटी गंदम की है, और जिसको ज़ियाबतीस हो जाए, शुगर, उसको ये मना है। इसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत ज्यादा होते हैं। लेकिन एक आयत है जो मैं आपको यहां पर बताऊंगा, आप हैरान रह जाओगे। आप आयत भी सुन लें, पहले मैं आपको बता देता हूं। ये आयत है सूरह बनी इसराइल की, आयत नंबर 80 है। रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्किम व अखरिजनी मुखरजा सिद्किम वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अगर वैसे मैं अब बात कर रहा हूं इसलिए बता रहा हूं, वैसे वजीफा ये रोटी वाला, एक रोटी जुमरात को कर लो, जुमे को कर लो अमल, इंशाल्लाह आप देखोगे कि हैरान रह जाओगे। अब ये जो मैंने आयत पढ़ी है, रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्किम व अखरिजनी मुखरजा सिद्किम वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अगर किसी को शुगर है ना, ज़ियाबतीस, देखें ये वजीफा शुगर दूर करने वाला नहीं है, बस बातों बातों में बात आई तो मैंने कहा ये आपको बता दूं। ओ यार, आज हो गई बात। अच्छा, जिसको ये आपका कोई अल्लाह माफ करे खुद को है, या कोई बुजुर्ग है, वालिद साहब, दादा दादी, नाना नानी, ये आयत 3 बार पढ़ के पानी पर दम करके 3 टाइम पिलाओ अपने शुगर के मरीज को। 40 दिन अगर उसने बगैर छोड़े ये कर ली, क्या होगा? शुगर खत्म हो जाएगी? नहीं, ऐसी नॉर्मल होगी कि आप हैरान रह जाओगे। लेकिन डॉक्टर के मशवरे पर जो आपने अदवाइयात लगाई हैं वो आप नहीं छोड़ सकते। डॉक्टर, ये मैं मशवरा दे रहा हूं, ये वजीफा नहीं है, वजीफा मेरा टॉपिक हो रहा है, रोटी वाला। डॉक्टर जो आपको हदायत देता है ना, उसको इग्नोर नहीं करना। डॉक्टर का जो मशवरा है, जो उसके मेडिसिन है, वो पूरे पूरे वक्त पर लें, और ये इजाफी दम करें। फिर आप देखिएगा कि आपकी जिंदगी नॉर्मल इंशाल्लाह हो जाएगी, इंशाल्लाह। तो बहरहाल, मैं अब रोटी है, ये कार्बोहाइड्रेट का बम है। अब इस पर जब आप दम करके किसी को दोगे, किसी सफेद पोश को, जुमा हो या जुमरात हो, मैं कहता हूं कि अल्लाह ताला की जात, देखो आप अपनी तरफ से ये कोशिश कर रहे हो कि इसमें शिफा आ जाए। यार, एक बड़ी लंबी ये बहस है, मैं करना नहीं चाहता, मैं सिर्फ वजीफा बताना चाहता हूं। लेकिन चलो, मैं सिर्फ 10 सेकंड में ये बहस समेट देता हूं, 10 सेकंड, कि ये जो रोटी है ना, मैं समझता हूं कि थोड़ी खानी चाहिए। अगर कोई बंदा 3 रोटियां खाता है ना, उसे चाहिए आधी खाए। सालन ज्यादा खा लो ना यार, आलू, अगर आलू वाला नहीं है तो सालन ज्यादा खा लो। ये निरी शुगर है, अगर कोई सेहतमंद भी है तब भी। लेकिन जो आयत है, ये शुगर के खिलाफ एक ऐलान जंग है। रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्किम व अखरिजनी मुखरजा सिद्किम वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। एक बार फिर पढ़ लूं, कोई गलती ना हो जाए। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्किम व अखरिजनी मुखरजा सिद्किम वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। ये सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 80 है। मैं यहां पर, ये आपको नजर आ रही है, दिखा देता हूं। अब मैं ये क्यों बहस कर रहा हूं? ये इसलिए कर रहा हूं कि शुगर के लिए गलत है या ये है वो है। क्यों बताया? कि जब आप ये रोटी सदका करोगे ना, और साथ में ये नहीं है कि आपने यही आयत पढ़नी है, यहां पर मैं आपको ये भी बता दूं ना कि आपने साथ में सूरह फातिहा का भी अमल करना है। ये आपने सिर्फ 3 मरतबा दम करनी है। ये जो आयत है, रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्किम व अखरिजनी मुखरजा सिद्किम वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। ये सोच के कि अगर खुदा न खास्ता अगला बंदा है जी, इंसुलिन रेजिस्टेंस है, शुगर उसे होने वाली है, या शुगर का मरीज है, तो हम दम करके देते हैं। इंशाल्लाह आप ये नियत करके जब दोगे ना, सूरह फातिहा का अमल करके सदका करोगे, खैरात करोगे, किसी ऐसे बंदे को दीजिएगा जो वाकई हकदार है, पूरी जिंदगी आप पर से अल्लाह परेशानी नंगान भी नहीं लगे, अपनों ऊपर से गुजरेगी भी नहीं, इंशाअल्लाह मेरे रब के हुक्म और फजल से। और ये सूरह फातिहा, ये तो है ही शिफा।
تو بہرحال میں زیادہ بات نہیں کرتا، عمل بتاتا ہوں. گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں، آپ کو عمل کی اجازت ہے. ایک شیئر لازمی کریے گا، یہ بٹن نظر آ رہا ہے شیئر کا، شیئر کر دیں اور اس کے بعد ایک کمنٹ بھی کر دیں. چینل پر نئے ہیں اگر سبسکرائب کرنا چاہیں تو کر لیں. میرے وظیفے میں جس کو بتاتا ہوں اللہ پاک شفا دیتا ہے. کس سے؟ بیماری سے. کس سے؟ غربت سے. کس سے؟ لوگوں میں جو عزت ہماری نہیں رہتی غربت کی وجہ سے، اس سے شفا دیتا ہے. ہر چیز تمہیں اللہ پوری کر کے دے گا. تو عمل اس طرح ہے کہ جمعرات کے دن کر لیں یا جمعے کو کر لیں. ایک روٹی لے کرنا ہے. سرکار آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے سورہ الفاتحہ 40 دفعہ یا 41 دفعہ، سب سے بیسٹ ہے 41 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. یہ 41 دفعہ پڑھ کے نا اس کے بعد 3 بار یہ آیت پڑھیں. رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اور یہ نیت کریں کہ یہ روٹی اس بندے کے لیے شفا بن جائے. آپ بھی کر لیا کریں کوشش. میں آپ کو بتاتا ہوں یہ آیت 3 بار پڑھیں، پانی پر دم کر کے پی لیں. اب میں حافظ نہیں ہوں، میری بات ذہن میں رکھیے. حافظ قرآن نہیں ہوں، ویسے قرآن میں دیکھ کے پڑھ سکتا ہوں. مجھے زبانی یاد ہے. کیونکہ میں یہ عمل کرتا ہوں. اسی لیے کہتا ہوں نا کہ اجازت کے لیے لائک بھی کریں اور ویڈیو شیئر بھی کریں. میں اس کا عمل ہوں. دیکھیں میں زبانی پڑھوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اب فخر سے کہہ رہا ہوں کہ زبانی پڑھتا ہوں. تو بھائی میں مولوی تو نہیں، نہ حافظ ہوں، ایک عام انسان ہوں میں. بس یہی ہے کہ بچپن سے وظائف کا یعنی میں عاشق ہوں وظائف کا. جس کو وظیفہ بتاتا ہوں اللہ کامیاب کرتا ہے. بہرحال آپ روٹی کھاؤ، آپ پانی پیو. یہ پڑھ لیا کرو، یہ جو آیت میں نے پڑھی ہے یہ آیت پڑھ لیا کرو. اب جناب کیا ہے کہ یہ آیت آپ نے 3 بار پڑھنی ہے اور کسی کو دے دینی ہے. سالن دے دیا کریں تھوڑا سا ساتھ، کچھ نہیں. ویسے یہ روٹی کا ہی عمل ہے. جو بندہ جمعرات اور جمعے کو یہ عمل کرتا ہے، رب دیکھو جو رب کی ذات اسے بہت نوازتی ہے. اور دیکھو کہ یہ جو کھانا کھلانا ہے نا، سب سے بیسٹ آف بیسٹ صدقہ ہے. اگر آپ تنگ دستی کا شکار ہیں، آپ کو دکھ نہیں چھوڑ رہے، جس رستے پر جاتے ہو، کوئی کام کرتے ہو رکاوٹ آتی ہے، تھک چکے ہو آپ، یا اللہ میں تھک گیا. اگر ایسے معاملات آپ کی زندگی میں ہیں تو پریشان نہ ہونا. رب تمہیں وہاں سے دے گا جہاں تمہاری سوچ نہیں جاتی. تو یہ روٹی 41 بار سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کرو. 3 بار یہ آیت پڑھ لو، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 80. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھو گے اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کے دکھ اور پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دیا ہے. خوشیوں میں ہے جی. غم کھا گئے نے زندگی میری، نہ لے جاندے نہ درد و چھوڑے دے. دکھ انے نے میری زندگی نو، میرے جسم تے اننے وال نے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہر بال کے بدلے تمہیں خوشیاں، رزق، پیسہ، مال، اسباب عطا کرے گا. بہت شکریہ. مجھے اجازت دیں. ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں اور لائک کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.